अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम माजरत के साथ मैं हूं शाहिद मेतला। 18 अगस्त को पीटीआई की हुकूमत को 3 साल मुकम्मल हो गए हैं। इमरान खान साहब ने इंतखाबात के दौरान और इंतखाबात से पहले बहुत सारे वादे किए थे। वो अपने इंतखाबी वादे करने में कितने कामयाब हो सके हैं, इस पर बात करेंगे। रिफॉर्मिस्ट के तौर पर इमरान खान साहब को लिया जा रहा था, कितनी रिफॉर्म्स लाने में कामयाब हो सके हैं, इस पर भी बात करेंगे। बहरहाल हमारे नज़दीक जो पिछले 3 साल में उनके बड़े चैलेंजेस थे, उसमें गवर्नेंस टॉप पे रही। गवर्नेंस के बहुत सारे फेलियर्स हमें जगह जगह नजर आए, अदारों में नजर आए। इसके अलावा महंगाई भी एक बड़े चैलेंज के तौर पर उभर कर सामने आया। इसके अलावा खारजा पॉलिसी और मशरत में भी उनको कोई सूटेबल आदमी नहीं मिल सका जो वहां पे डिलीवर कर सके। उसके बावजूद उन्होंने 3-4 काम ऐसे किए हैं जिसको बाद में भी याद किया जाता रहेगा। सबसे पहले पनाहगाह के हवाले से अगर बात की जाए, पनाहगाह का इनिशिएटिव बहुत अच्छा था। एहसास किफालत प्रोग्राम वो भी बहुत अच्छा, और अभी पीएम हाउसिंग स्कीम भी उन्होंने इंट्रोड्यूस करवाई है, उसके बारे में भी बहुत सारे अच्छे आर्टिकल्स लिखे जा रहे हैं। इसके अलावा हेल्थ कार्ड के जरिए जो हेल्थ कवरेज का कॉन्सेप्ट उन्होंने दिया है, ये भी बहुत बड़ा वेलफेयर का एक प्रोजेक्ट है, इस पर भी बात हम जरूर करेंगे। सियासी अदम इस्तेहकाम हमने इन 3 सालों में देखा है कि इदारों की सपोर्ट के बावजूद उस तरह से शायद उनकी वो डिलीवरी नहीं रही है। इसकी क्या वजह? जहां पे हमें हुकूमत के 3 सालों की कारकर्दगी जांचने की जरूरत है, वहां पर अपोजिशन कितना डिलीवर कर सकी है, अपोजिशन ने पॉलिटिकल स्टेबिलिटी में कितना रोल प्ले किया है। लेजिस्लेशन की पाकिस्तान जैसे थर्ड वर्ल्ड कंट्री को बहुत ज्यादा जरूरत होती है, तो अपोजिशन को ओवरऑल इन 3 सालों में किस तरह का रोल रहा है, मस्बत रहा है, मनफी रहा है, डिलीवर कर सकी है, नहीं कर सकी, और हुकूमत को मस्बत तनकीद के जरिए जो अवामी मसाइल थे उनकी तरफ तवज्जो दिलवाने में कामयाब हो सकी या नहीं हो सकी। इन तमाम इश्यूज पर भी बात करेंगे। हमने 2-3 अहम चीज़ें और भी गवर्नेंस के हवाले से देखी। जब हम देखते हैं कि कैबिनेट हर 3-4 महीनों के बाद रीशफल हो रही होती है, करप्शन के स्कैंडल्स भी आते रहे, लेकिन बंदों को सिर्फ उनके स्लॉट से हटाया गया। उनकी पोजीशन जो है वो किसी ना किसी तरह से फिर एडजस्ट हो गई। एक मिनिस्टर को हटा दिया गया, उसको दूसरी मिनिस्ट्री दे दी गई। तो इस तरह से किया जाता रहा। उस शख्स को, उस आदमी को, उस इंडिविजुअल को सिस्टम से मुकम्मल तौर पर आउट नहीं किया गया। ये भी देखने में आया। मुतअद्दिद स्कैंडल्स हमने देखे, लेकिन उसके बावजूद सेम इंडिविजुअल्स हमें किसी ना किसी जगह पर नजर आते रहे हैं। तो इन तमाम इश्यूज पर बात करेंगे। बहुत ही वेल एस्टीम्ड, वेल एक्नॉलेज्ड पैनल आज मेरे साथ मौजूद है। शहजाद चौधरी साहब साबिक KVM हैं, सीनियर तज्जियाकार हैं, हमें ज्वाइन कर रहे हैं। अवैस तौहीद साहब सीनियर सहाफ़ी और तज्जियाकार, वो भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। अमीर अब्बास साहब स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, बहुत ज़बरदस्त अपना बोल चैनल पर 8 बजे का स्लॉट करते हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, सीनियर तज्जियाकार हैं। बहुत शुक्रिया आप तीनों मेहमानों के वक्त का। शहजाद चौधरी साहब, मैं आपसे शुरू करना चाहता हूं। 3 साल मुकम्मल हो गए हैं पीटीआई की हुकूमत के। 3 साल के पहले वाला पाकिस्तान ज्यादा बेहतर था या आज का पाकिस्तान आपको ज्यादा बेहतर नजर आता है? अच्छा, बहरहाल इसको यूं कह लीजिए कि अगर वही हुकूमत PMLN की चलती रहती इन 3 सालों में, तो फिर उसके बावजूद जो आज का पाकिस्तान है ये फर्क ना होता 3 साल के पहले पाकिस्तान से। तो ये मसाइल जो हैं, ये इसका ताल्लुक किसी हुकूमत से कम, मेरे ख्याल में हमारा जो नेचर ऑफ मसाइल है उससे बहुत ज़्यादा। बहुत सारी चीज़ें, देखिए लॉन्ड्री लिस्ट तो हम पढ़ सकते हैं, आपने बहुत सारी चीज़ों का जिक्र भी किया। मईशत ने, जाहिर है कि खान साहब की हुकूमत को बहुत ज़्यादा परेशान करके रखा, डी-ट्रैक हो गई मेंटली, जिसे कहते हैं कि थोड़ा अपनी जगह से हट गई, समझ नहीं आ रही थी कैसे मामले को तय करें। जो 1-2 लोग लाए वो कुछ स्टेप्स ऐसे लिए जो कि मिस स्टेप्स हो गए, वो उन्होंने मदद नहीं की चीज़ों को हल करने में। तो ये तो अपनी जगह पे है। दूसरा जो बड़ा एक मईशत का अभी आपको थोड़ी बहुत कुछ किसी कहीं कहीं पे एक लगता है कि अच्छा, जिस तरह 3 साल पहले चल रही थी शायद अब उस जगह पे वापस किसी तरीके से पहुंची है। दूसरा मेरे ख्याल में एडमिनिस्ट्रेशन का बहुत बड़ा एक फुकदान रहा। एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस भी है, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ लॉ भी है, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ नॉर्मल डे टू डे लाइफ है, जो कि DPOs और DCOs का जिम्मेदारी होती है। वहाँ पे भी कुछ परेशानी रही। चौथा, आप बहुत सारी चीज़ों का जिक्र कर सकते हैं। लोकल गवर्नमेंट्स का बहुत असेंशियल एक प्रॉब्लम रहा है कि नहीं, वो हम ये अपने सूबों में नहीं लगा सके। बावजूद आई थिंक अभी KP में उन्होंने किया है क्योंकि वहाँ पे कोई ख़तरा नहीं था, लेकिन पंजाब में अभी भी ये लोग नहीं कर पाए। सिंध वैसी इससे बिल्कुल इनकारी है। तो ये मसाइल रहे हैं। इसकी वजूहात क्या हैं?
اگر آپ کے پروگرام میں گنجائش ہوگی تو ہم اس میں بات کریں گے، لیکن میں دو بڑی چیزوں کا ذکر اپنی طرف سے کر دیتا ہوں۔ جی ایک میرا حال 18ویں ترمیم کے بعد سے سینٹر کی یہ جو فیڈرل گورنمنٹ کی جو پارز ہیں نا، وہ بڑی حد تک ریسٹرکٹ ہو چکی ہوئی ہیں بہت ساری چیزوں کے اندر، اور گو کہ وہ کنکرنٹ لسٹ ہوتی تھی، اس کے حساب سے کہیں نہ کہیں پہ کچھ کیا جا سکتا تھا، لیکن اب وہ ویسے بھی ممکن نہیں ہے، اس لیے سارے کا سارا الزام ایک فیڈرل گورنمنٹ کو دینا اور پروونشل گورنمنٹ کو نہ دینا وہ بھی سراسر ایک غلطی اور زیادتی ہوگی۔ 18ویں ترمیم نے پاکستان کے نظام کو بہت حد تک تبدیل کیا۔ دوسرا، میری نظر میں جب ہم کہتے ہیں نا کہ عمران خان کو صحیح لوگ نہیں ملے، تو میرا خیال ہے کسی بھی پارٹی میں آپ کو اس طرح کے صحیح لوگ نہیں ملیں گے، کہیں پہ ایک دو تین لوگ اچھے ہوں گے، کوئی نہ کوئی ماہر ہوگا کسی چیز کے اندر، یہ نہیں کہ وہ غلطیاں نہیں کریں گے، مس اسٹیپس نہیں کریں گے۔ تو ہماری اس وجہ سے ہمارے سیاسی نظام کے اندر نہ ہی کوئی ایسی جگہ ہے جہاں پر کہ ہم، مجھے پتا ہے سینٹ ہے اور یہ وہ، ہم اسپیشلسٹ کو لا کے وہاں بٹھا نہیں سکتے، اسپیشلسٹ کو ساتھ ملا نہیں سکتے۔ بہت سارے کام آج کل ٹیکنالوجی، مثال کے طور پہ کلائمیٹ، یہ وہ ایسی چیزیں جہاں پر کہ آپ کو اسپیشلسٹ کی ضرورت ہے۔ ایک جنرلسٹ فار ایگزامپل جو کہ ایک پولیٹیشین ہے، شاید وہ ان چیزوں کو اتنا بہتر نہ سمجھ سکتا ہو۔ تو ایک تو یہ وجہ ہے۔ دوسرا، ہمارے جو ان منسٹریوں کا یا ان منسٹروں کا جو ڈپینڈنس ہے ایک ایسی بیوروکریسی پہ جو کہ بیسیکلی جنرل ایڈمنسٹریشن کی طرف سے آتی ہے، بالکل تو صحیح، میرا خیال ہے یہ کمزوریاں جو کہ مجھے نظر بالکل آتی صحیح ہیں، ہے، اور ان کا بہت ساروں کا تعلق نظام کے ساتھ ہے rather than one government۔ بالکل صحیح ہے۔ ویس توحید صاحب، آپ پی ٹی آئی کی 3 سال کی پرفارمنس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ نیا پاکستان آپ کو نظر آتا ہے؟ دیکھیے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ مارشل شہزاد چودھری صاحب نے کافی اچھا احاطہ کیا ہے، اور اصل میں جو مسئلہ ہے وہ ہے ہمارے بنیادی مسائل کا اور بنیادی سیاسی ڈھانچے کا، اور بنیادی جو سیاسی جو تاریخ ہے اس کے اندر جو فوجی انٹرونشن رہی ہیں، اور پھر ہم نے امریکہ کی جنگیں لڑی ہیں، انڈیا کے ساتھ ہمارا ایک ہاسٹائل مستقل 72 سال سے مسئلہ رہا ہے، تو سوشل سیکٹر کے اندر وہ اس طرح ڈیولپمنٹ نہیں ہو سکی جس طرح 1947 میں جو ایک خواب دیکھا گیا تھا۔ اور دوسرا، ہمارے ہاں جو ان دو جگہوں کی وجہ سے انتہا پسندی اور ایک دوسرے کی سوچ پہ اور فکر پہ جو ہے وہ قلقل لگانا گروہوں کو یا انتہا پسند جتھوں کو، وہ کہیں نہ کہیں سرایت کر گیا ہمارے سیاسی نظام کے اندر بھی اور سیاسی ڈسکورس میں بھی، اور یہ ایک بہت بدقسمتی کی بات ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کی حکومت کو سارے مسائل کی جڑ قرار دینا وہ غلط بات ہے۔ انہوں نے انہیرٹ کیے بہت بڑے قسم کے مسائل، جس میں اکنامک ڈیزاسٹر بھی شامل تھا اور طرح طرح کے بیگیج تھے، تو جو یہ ان کی ناکامی رہی ہے، میں ان کے جو ویژن مشن جو ان کا تھا اس کے جو انٹیگرل پارٹس ہیں وہ 3 نکات میں آپ کو کہہ دیتا ہوں، عرض کر دیتا ہوں۔ ایک تو جو احتساب کا ان کا نعرہ تھا، اور اسی کی بنیاد پہ آئے تھے کہ یہ جو کرپٹ ہیں اور یہ لٹیرے ہیں، ڈاکو ہیں، زرداری اینڈ کمپنی اور شریف خاندان یا ان کے سارے پولیٹیشنز، ان کو انصاف کے کٹہرے میں لانے میں یا اس کو ثابت کرنے میں یا ان کو جیل کے پیچھے مستقل بند کرنے میں وہ ناکامی رہی ہے ان کی۔ اور ایک ان کی سیاسی ناکامی یہ ہے جو ان کے دھڑوں کے اندر بے چینی کا باعث ہے۔ دوسرا، ان کا جو گورننس کے مسائل ہیں وہ تو ایک لمبی لسٹ ہے، لیکن جو ان کے انٹیگرل پارٹ تھا ویژن مشن کا شاہد، وہ تھا پولیس ریفارمز کا، وہ بھی نہیں ہوا۔ اور لوکل باڈیز کیا، جو لوکل گورنمنٹ کا جو ان کا ایک بہت اچھا ماڈل تھا خیبر پختونخوا کا، وہ بھی امپلیمنٹ نہیں ہو سکا۔ دوسری بات، شہزاد چودھری صاحب نے جو عرض کی بات، اس میں تھوڑا سا ایڈ کر دیتا ہوں۔ دیکھیں، 18ویں ترمیم میں جو اگر صوبوں کے ہم مان لیں کہ صوبوں کو بہت اختیارات ہیں، اور بالکل اختیارات ہیں، اور ان کو شاید اس بات کا اندازہ بھی نہیں ہے کہ کتنے اختیارات ہیں ان کو، وہ کیپیسٹی بھی شاید اب تک بلڈ نہیں ہو سکی ہے، اور وہاں پہ کرپشن بھی ہے، لیکن 3 جو صوبے ہیں، پنجاب، بلوچستان اور خیبر پختونخوا، اس کے اندر پی ٹی آئی کی یا پی ٹی آئی کی مخلوط حکومتوں کے ساتھ کولیشن کے اندر حکومت ہے، تو وہاں پہ یہ امپلیمنٹیشن کیوں نہیں ہو سکی؟ رائٹ، بلوچستان کے اندر، خیبر پختونخوا، سندھ کے اندر آپ کرپشن ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کی، اور اس پہ ہم بہت چرچا کر چکے ہیں، لیکن یہ جو سیاسی جماعتوں کے اندر جو ایک
ایک انہیرنٹ پرابلم ہے وہ شاید ہے کہ اپنے اختیار یا اپنے جو پاورز ہیں وہ نچلی سطح تک ٹرانسفر نہ کرنا، چاہے اس میں پیپلز پارٹی بھی ہو اور پی ٹی آئی نے اب نئے اپنے رنگ دکھائے ہیں چودھری برادران کے ساتھ، وہ کہتے ہیں کہ جی وہاں پر اگر آپ لوکل باڈیز کریں گے تو کہیں نون لیگ نہ آ جائے. تو ان کی جو سمجھوتے کی جو سیاست ہے اس وقت تحریک انصاف کی، میں وہ سمجھتا ہوں کہ وہ بھی مجھے ان کا ویک پوائنٹ نظر آتا ہے، اور وہ ان کے بنیادی جو نکات تھے اس سے انحراف نظر آتا ہے. تو اٹ از آئی تھنک کہ ان کی کچھ مثبت باتیں ہیں جو آپ نے بھی ڈسکس کی اپنے جی، وہ ویلفیئر کے پروجیکٹس ہیں. بالکل ٹھیک ہے ویس بھائی، میں دوبارہ بھی آپ کی طرف آتا ہوں. امیر عباس صاحب، عمران خان صاحب انتخابی وعدے پورے کر سکے ہیں، اور اگر نہیں کر سکے تو اس کی وجہ کیا تھی؟ بہت شکریہ. دیکھیں، میں شہزاد صاحب سے بھی اور اویس صاحب سے بھی ایک مختلف بات کہنا چاہوں گا. اگر آپ عمران خان صاحب کو ایک لفظ میں سمونے کی کوشش کریں کہ عمران خان کس انسان کا نام ہے، یہ کس سیاستدان کا نام ہے، جو عمران خان کا سینونم ہو سکتا ہے نا، جو میں بات کروں جو 24-25 سال اپنی سیاست میں جو وہ اپنے آپ کو لوگوں کے سامنے رکھتے رہے، تو عمران خان کا سینونم بنتا ہے ریفارمز. عمران خان کا سینونم بنتا ہے چینج ایجنٹ. یہ جو 23-24 سال عمران خان صاحب نے صبح شام اس قوم کو یخنی پلائی احتساب کی اور ریفارمز کی اور اصلاحات کی، انفارچونیٹلی عمران خان اس میں ناکام ہوا ہے. عمران خان نے جو اپنا سٹیچر، جو اپنا پوسچر قوم کے سامنے رکھا تھا، جس کی وجہ سے لوگ ان کے پیچھے لگے، جس کی وجہ سے عمران خان کو ایک متبادل کے طور پہ لوگوں نے دیکھنا شروع کیا، جس کی وجہ سے لوگوں نے کہا کہ اب یہ 2 پارٹی سسٹم بریک ہونا چاہیے، جس کی وجہ سے لوگوں نے کہا کہ ہمیں ایک سائے آف ریلیف مل رہا ہے، وہ وجہ یہ تھی کہ عمران خان ایک اینٹی سٹیٹس کو فورس کے طور پر سامنے آئے تھے. وہ کلونیل مائنڈ سیٹ اور امپیریل مائنڈ سیٹ کے خلاف سامنے آئے تھے. لیکن انفارچونیٹلی یہ جو 3 سال اگر آپ عمران خان صاحب کے دیکھیں، ان کا طرز سیاست اور ان کا طرز حکمرانی، میں دونوں کی بات کر رہا ہوں، گورننس بھی اور وے آف پالیٹکس بھی، ان دونوں میں آپ کو عمران خان صاحب میں ایک کافی حد تک ٹپیکل تھرڈ ورلڈ پالیٹیشین نظر آئے گا. جو تیسری دنیا کے سیاستدان ماشاءاللہ بھری ہوئی ہے ساری دنیا تیسری، اور ہمارے یہاں بھی بہت سارے تحفے موجود ہیں، تو آپ کو وہ جھلک آپ کو بار بار اس کا پرتو عکس آپ کو بار بار عمران خان میں نظر آئے گا. ان کے متعدد فیصلے، اگر آپ مجھے کہیں میں فہرست گنوانا شروع کروں، آپ کے باقی دونوں مہمانوں کو وقت نہیں ملے گا، کہ جہاں آپ کو عمران خان صاحب کا سٹیٹس کو نظر آئے گا، جہاں آپ کو کلونیل مائنڈ سیٹ. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب بھی اسٹیریوٹائپ پولیٹیشین ہے، مجھے ویری انفارچونیٹلی مجھے یہ وعدے کرتے رہے وہ غلط اور جھوٹ پر مبنی. نہیں، میں یہ نہیں کہتا جھوٹ پر مبنی ہے، ان کے وعدے تو بالکل اچھے وعدے تھے. وہ انتخابی وعدے جیسے ہمارے ہاں ٹرینڈ ہے، جیسے ہوتے ہیں، جیسے لبھایا جاتا ہے. پیپلز پارٹی 50 سال سے روٹی کپڑا مکان دینے کے چکر میں ہے، جیسے نون لیگ جو ہے وہ 50 سال سے گجرانوالہ کو، لاہور کو اور راول پنڈی کو پیرس بنانا چاہتی ہے. عمران خان صاحب کے وعدے تو بہت لیوکریٹو، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ ان وعدوں کی ہمیں ضرورت تھی. عمران خان نے ہمیں خواب بیچے، ہمیں چاہیے تھا کوئی خواب بیچنے والا، ہم خوابوں کے خریدار تھے، ہمیں چاہیے تھے کوئی ایسا شخص چاہیے تھا جو ایسا خواب دکھاتا. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. جیسے آپ نے کہا نون لیگ کا بھی نام لیا آپ نے، پیپلز پارٹی کو بھی پوائنٹ آؤٹ کیا، تو پچھلے کچھ ادوار میں کچھ نہ کچھ تو ترقی ہوئی ہے انفراسٹرکچر کی. اگر اسپیشلی بات کی جائے، سی پیک کے تھرو بھی بہت سارے روڈز بنے، روڈ نیٹ ورک ہے، پھر الیکٹریسٹی کے ہمارے مسائل حل ہوئے. تو آپ نہیں سمجھتے کہ پچھلے جو 5-6 سال تھے کچھ بیٹر تھے؟ دیکھیں، ہیونگ آل سیڈ، یہ جو میں نے ایک بات میں پہلے خان صاحب کی آپ کی اجازت سے کہہ لوں کہ میں بیسیکلی میں خان صاحب کو، ہر شخص کا اپنا ایک زاویہ دیکھنے کا، میں خان صاحب کو ہمیشہ دیکھتا ہوں ایک ریفارمسٹ کے طور پہ. مجھے وہ ریفارمسٹ کے طور پر نظر نہیں آئے. ہاں، انہوں نے اور بہت سارے کام کیے جو آپ نے گنوائے. ان کاموں کی اپنی اپنی جگہ پہ افادیت ہو سکتی ہے، ان کاموں کے اپنی اپنی جگہ پہ فائدے ہو سکتے ہیں، لیکن یہ سٹرکچرل چینج کے ساتھ ان کا تعلق نہیں ہے. اگر یہی کام کرنے تھے عمران خان، تو اس سے ملتے جلتے کام نواز شریف بھی کر رہے تھے، اس سے ملتے جلتے کام پیپلز پارٹی بھی کر رہی ہے. رائٹ، وہ اسی بات پہ دوبارہ آتے ہیں. شہزاد چودھری صاحب 2 پوائنٹ آؤٹ بھی کر چکے ہیں کہ سٹرکچرل ریفارمز نہ ہونے کی وجہ ایک اداروں کا انحطاط بھی ہے. یہ بات کس حد تک درست ہے؟ چھوٹا سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے.
वेलकम बैक नाज़रीन। शहजाद चौधरी साहब, अवैस तौहीद साहब और अमीर अब्बास साहब हमारे साथ हैं और पीटीआई की 3 साल कारकर्दगी का जायजा ले रहे हैं। शहजाद चौधरी साहब, आपने भी पॉइंट आउट किया था, अमीर अब्बास साहब ने भी कहा है कि हमारे इनहेरिटेड प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा थे, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स उस तरह से इमरान खान साहब इंट्रोड्यूस नहीं करवा सके, तो उसमें जो ये इंट्रोडक्शन नहीं हो सका, ये रिफॉर्म्स नहीं हो सकी, तो इमरान खान साहब का कहीं ना कहीं तो कंट्रीब्यूशन हमें नजर आना चाहिए था। हाँ, जैसे लेकिन उन्होंने बहुत एक इम्पोर्टेंट बात की। उन्होंने अमीर अब्बास की बात कर रहा हूँ, तौहीद की भी बातों से मैं एग्री मुकम्मल करता हूँ कि अमीर अब्बास ने बताया कि ख्वाब इन्होंने दिए और ख्वाब ऐसे बेचे जो कि बिकने के लायक थे, जिनको कि हम एक्सेप्ट करने वाले थे। हम चाहते थे एंटी स्टेटस को बंदा आए, हमारे हालात को बदले। हमें ये तो पता था कि खराबियां हमारे यहाँ कहाँ कहाँ पे हैं। तो इसलिए जब ये शख्स इमरान खान साहब आए और ये हमारे साथ उन्होंने हमें बताया कि मैं ये कुछ करूंगा, अब सवाल ये पैदा होता है कि एक आदमी जो कि अपनी फील्ड के अंदर, चाहे वो शौकत खानम था या नमल था या बाकी जिसकी अपनी जदोजहद है वगैरह वगैरह, वो एक स्टार क्वालिटी लेके आया अपनी लाइफ के अंदर, वो पॉलिटिक्स में स्टार क्वालिटी क्यों नहीं आ सकी? वो स्टार क्वालिटी कन्वर्ट तो हुई पॉपुलैरिटी के अंदर और पॉपुलर वोट के अंदर, लेकिन वो स्टार क्वालिटी फंक्शनिंग में क्यों नहीं हो पाई? मेरे ख्याल में बुनियादी जो सवाल है, जो कि मुझे भी और जहां तक मुमकिन है और अमीर अब्बास साहब को खास तौर पे, तौहीद साहब को खास तौर पे, आप लोगों को जो कि पढ़ने लिखने वाले लोग हैं, इन सबको देखने की जरूरत है कि क्या वजह है कि एक स्टार क्वालिटी वाला आदमी जो इस तरह के ख्वाब बेचता है, वो बात बिल्कुल सही की कि क्या वो झूठ बोल रहा था, क्या उसने धोखा दिया? मेरा नहीं ख्याल ना वो झूठ बोल रहा था ना वो धोखा दे रहा था। सिर्फ मेरा ख्याल है कि जब उस आप मैदान में कदम रखा, तो मैदान में कदम रख के एहसास हुआ गेम तो फिक्स्ड है। फिक्स्ड गेम से मुराद ये नहीं होती कि फौज ने पीछे कंट्रोल किया हुआ या थर्ड कुव्वत है जिसने कंट्रोल किया हुआ, ये जरूरी नहीं है कि फिक्स्ड वही हो। फिक्स्ड ये भी होता है कि मिसाल के तौर पे चीनी की कीमत कोई और तय करता है, आटे का जो मूवमेंट है प्रोविंसेस के अंदर या अफगानिस्तान में जाने का, उसका तल्लक किसी और महकमे के साथ है या कोई और उसको मैनेज कर रहा है। जो कैटल ब्रीडिंग है हमारे यहाँ, उसका एक तल्लक है और अफगानिस्तान की सप्लाई हमने इस तरीके से देनी ही देनी है, इसलिए पाकिस्तान में गोश्त की कीमत इस तरह बढ़ेगी बढ़ेगी। तो कहने का मतलब है कि ये मैं 2-3 एग्जांपल्स दे रहा हूँ। ऑफ कोर्स किसी भी चीज में चले जाए, कहीं भी चले जाए, आपको पता है वो नासिर दुरानी साहब को पुलिस रिफॉर्म के लिए लेके आए, वो बेचारे मेरे हाल में हफ्ते 2 हफ्ते भी नहीं चले और उनको ये टू लीव। वो पेशावर वाले और खैबर पख्तूनख्वा की वो एक क्रेडिबिलिटी और वो लेके आए थे अपनी रेपुटेशन, वो खत्म होना पड़ी। अच्छा, आपको पता है लोकल बॉडीज, बिल्कुल सही कहा तौहीद ने, बिल्कुल सही किसने रोका है कि आप अपनी लोकल गवर्नमेंट लोकल बॉडीज ने चलाए हैं? तो दैट मीन्स के इमरान खान साहब विलिंग नहीं है कि ये सारे रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस करवाएं। और दूसरा एक और भी यहाँ पे जुज़वी सवाल ये भी बनता है शहजाद चौधरी साहब कि सिस्टम तो 3 साल पहले भी यही सारा था, इदारे भी यही सारे थे, लेकिन कुछ चीजें बेहतर थी। यार नहीं नहीं, एक मिनट नहीं, बेहतर नहीं थी। हमारी कॉम्प्लेक्सिटीज बढ़ती गई हैं। जू हमारे यहाँ देखो ना, हमारा जो रेट ऑफ लाइफ है ना, रेट ऑफ लाइफ, जिस तरीके से मोमेंटम लाइफ के अंदर सोसाइटी में मोमेंटम बढ़ा है, बिजनेस में भी चीजें, ये नहीं कि रेगुलेटेड जो नजर आता है वो और है, जो रेगुलेटेड है उसको देख लें, अनरेगुलेटेड वाले को। तो जो मोमेंटम बढ़ा है, ये चीजें आउट ऑफ कंट्रोल होती जा रही हैं। रेगुलेटरी मैकेनिज्म होने चाहिए थे बहुत स्ट्रांग, वो हम कोई मानने को तैयार नहीं है और उसको हम वो स्ट्रेंथनिंग दे सके जो कि रेगुलेट कर सके। तो मेरा अपना ख्याल ये है कि इट इज नॉट इमरान खान, वो जो जड़ें इतनी मजबूत हैं। आप मुझे बताइए ना कि चीनी का मिसाल सबसे बड़ा, या बिजली का, ये जो हमारे यहाँ अब ये वो जो है डेट जो आ चुका है, सर्कुलर डेट, यानी इज इट पॉसिबल कि ये 22 करोड़ का मुल्क है और ये चीनी का मामला और सर्कुलर डेट को अभी तक कोई इसका हल नहीं ढूंढ पाया? तो ये किसी से बुला लो, अमरीकी को बुला लो, किसी अफगानी को बुला लो, किसी को बुला लो, उसको बोलो यार भाई ये हमारा मसला। तो यही शहजाद चौधरी साहब, यही सारे काम इमरान खान साहब ने करने थे और ये बात तो हमें माननी पड़ेगी कि गवर्नेंस के हवाले से बहुत सारे फेलियर्स हैं। एनीवेज, वैसे तो ही साहब, ये अगर महमूद खान साहब को वजीर आला बना दिया जाए, उस्मान बुज़दार साहब को वजीर आला बना दिया जाए और फिर ये कंप्लेंट की जाए कि इमरान खान साहब की टीम अच्छी नहीं है इसलिए डिलीवर नहीं हो पा रहा है, भाई टीम तो आप मुंतखब कर रहे हैं, टीम को सिलेक्ट आप कर रहे हैं, आप उनको जिम्मेदारियां तफवीज कर रहे हैं, तो फिर जिम्मेदारी तो आपकी बनती है, डिलीवरेंस तो अवाम ने आपसे लेनी है। देखिए, इमरान खान साहब जब क्रिकेट टीम के कैप्टन थे उस वक्त भी ऑल पावरफुल थे और फुल पावर्स जो है वो एक्सरसाइज करते थे, सिलेक्शन में भी और जो प्लेइंग 11 होती थी उसमें भी और डिस्कार्ड करने में।
اور ہم نے دیکھا کہ جب وہ پرائم منسٹر بنے تو ایک ہمیں یہ ماننا پڑے گا کہ ان کو ہمارے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ایک انپریسیڈنٹڈ ایک ان کو سپورٹ ملی، اور عمران خان صاحب میرے خیال میں ان کو تو کوئی ایسی رکاوٹیں حائل نہیں ہوئی. اب یہ اگر وہ سمجھیں کہ 2/3 میجورٹی ملتی تو جبھی وہ گورننس کرتے، نہیں. پالیٹکس کا نام ہی یہ ہے کہ آپ مشکلات کے ساتھ، آپ ان رکاوٹوں کے ساتھ کس طریقے سے آگے اپنی حکومت کو یا لوگوں کی قسمت بدلنے کے جو آپ نے وعدے کیے تھے وہ کس سمت، اس کی سمت کا تعین کس طرح کرتے ہیں. دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کا جو مجھے لگتا ہے تحریک انصاف کا جو ڈائلما رہا، کیونکہ ان کی دھرنے سے لے کر یا اس سے پہلے 2011 کے اندر مینار پاکستان پہ جو ان کا تاریخی جلسہ ہوا تھا، اس جلسے سے لے کے جو ٹینیجرز تھے وہ ان کے ساتھ اٹریکٹ ہوئے، جس طرح امیر نے بھی کہا اور آپ نے بھی کہا. وہ ان کو انہوں نے کہا کہ جی ان چوروں، لٹیروں اور ماضی کے حکمرانوں کو ہم جیل میں بند کریں گے اور اس کے بعد ہم قسمت بدل دیں گے ملک کی. تو جب یہ آئے اقتدار کے اندر تو ان کو یہ اندازہ کیا نہیں تھا کہ آپ کا احتساب کا نظام کسی طاقتور کو سزا دینے کے لیے ناکافی ہے، پروسیکیوشن بھی ناقص ہے. نہیں ویس توحید صاحب، ہم نے نواز شریف صاحب کو سزا ہوتے نہیں دیکھی، مریم نواز صاحبہ کی کنوکشن نہیں دیکھی، ہم نے آصف علی زرداری کو کنوکٹ ہوتے نہیں دیکھا، اور متعدد لوگ ہیں جو کنوکٹ ہوئے ہیں. تو لیکن الزام یہ لگتا ہے اس حکومت پر کہ یہ جانبداری کا مظاہرہ کرتی ہے اور اداروں کی عام ٹوسٹنگ کرتی ہے. ادارے ان کے بہاف پہ اپوزیشن کو ایک طرح سے زد و کوب کرتے ہیں، یہ الزام لگتا ہے ان پر. دیکھیے میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ ڈسکوالیفائی نواز شریف صاحب وزارت عظمیٰ سے پہلے ہو گئے تھے نا، الیکشن سے پہلے ہو گئے تھے، اس کے بعد ہی شاہد خاقان عباسی آئے تھے. جب احتساب کا سیاسی نعرہ لگاتے ہیں تو ان کی انٹرپریٹیشن یہ ہوتی ہے کہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے، اور وہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے تو نہیں ہے نا، جلسے بھی کر رہے ہیں، جلوس بھی کر رہے ہیں، بیٹھکیں بھی کر رہے ہیں سیاسی ان کے لحاظ سے. اس کے بعد یہ ایسے اس گرداب میں پھنسے کہ نہ ان کی ٹیم نہ بن سکی، نہ ان کی سلیکشن، نہ ان کے گورننس کے وہ مسائل، اور پوری کی پوری جو ان کے پارلیمنٹیرینز ہیں، مختلف وزارتیں ہیں، ان کا صبح سے لے کے رات تک، اور 2 درجن ان کے ترجمان جو ہیں، ان کا یہی ایک طرح رہا کہ احتساب، کرپشن. اب وہ لوگ جو ہے وہ تھک جاتے کہ بھائی اب چینی کی قیمت، آپ بجلی کے یونٹ کی قیمت، اب جو ہے وہ کرائے کی قیمت، گھر کا مسئلہ، تو وہ جب مسائل اوپر آ گئے اور عمران خان صاحب کی پوری جو ٹیم تھی وہ ناکام رہی، تو پھر ایک کنفیوژن بھی رہی اور ایک کہیں نہ کہیں ڈسپریشن بھی رہی. آپ دیکھ لیجئے، مختصراً میں آپ سے عرض کر دوں، ڈاکٹر عشرت صاحب ریفارمز کے لیے آئے تھے. اب 70-80 سال کی عمر میں قابل عزت آدمی ہیں وہ، لیکن وہ ریفارمز نہیں لے کر آ سکے. ان کو ایک تھنک ٹینک کے اندر ہونا چاہیے تھا. بیوروکریسی کی وہی حالت رہی. اسی طریقے سے آپ اکنامک اس میں دیکھ لیجئے، آپ نے ذکر کیا 4 منسٹر بدل گئے، فائنانس منسٹر، اسی طرح انفارمیشن منسٹر 4 بدل گئے. تو اس سے ایک ان کا ایک کنفیوژن نظر آتی ہے، اور وہ کنفیوژن ختم کرنی پڑے گی. اور عمران خان صاحب کو ایک حاشیہ کھینچنا ہوگا کہ فنڈامنٹل چینجز جو وہ کر رہے ہیں اس کا اثر عوام پہ کیسا ہو رہا ہے. یہ آپٹکس کے ذریعے تو آپ قسمت نہیں بدل سکتے لوگوں کی. آپ آپٹکس کے ذریعے میڈیا کی سے پبلسٹی کرا سکتے ہیں اپنی گورننس کی. دوسری ایک مختصر سی بات کہ جو آئرنی ہے وہ اس ملک کے سیاسی نظام میں یہ ہے کہ تحریک انصاف کی جو حکومت ہے وہ ایگزسٹنس نہیں مانتی، وجود نہیں مانتی، سیاسی وجود پیپلز پارٹی کا بھی اور نون لیگ کا بھی. اور نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی ان کے مینڈیٹ کو اسٹولن کہتے ہیں تحریک انصاف کا. جب آپ کے بڑی 3 جماعتیں ایک دوسرے کے ایگزسٹنس کو نہیں مانیں گی تو کہاں سے آپ کی لیجسلیشن ہوگی، کہاں سے فلیکسیبلٹی آئے گی، کہاں سے بنیادی بالکل درست بات کر رہے ہیں. ایک گرداب میں پھنسے ہوئے. بالکل درست بات کر رہے ہیں. اور اب تو انٹرنیشنلی بہت سارے رائٹ اپ اویلیبل بھی ہیں کہ اگر پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہوگی آپ کا ملک کسی بھی طرح سے خوشحال نہیں ہو سکتا. چھوٹا سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے.
वेलकम बैक नाजरीन। अमीर अब्बास साहब, शहजाद चौधरी साहब, अवैस तौहीद साहब हमारे साथ हैं। अमीर अब्बास साहब, ये किसकी जिम्मेदारी है कि एक मिनिस्टर पर इल्जाम लगता है करप्शन के स्कैंडल में, उसको वहां से उस मिनिस्ट्री से हटा दिया जाता है लेकिन दूसरी मिनिस्ट्री दे दी जाती है? ये किसकी जिम्मेदारी है? ये इमरान खान साहब की जिम्मेदारी नहीं है कि अगर किसी पर करप्शन का इल्जाम लगता है तो वो एग्जोनरेशन के बाद दोबारा ज्वाइन कर ले, लेकिन उसको एक जगह से हटाकर दूसरी जगह पर अपॉइंट कर दिया जाता है? देखिए, हैरी एस ट्रूमन जो अमेरिका का सदर था, जब वो सदर बना तो उसने अपने ओवल ऑफिस में एक तख्ती लगाई अपने नाम के सामने, और उस तख्ती पे लिखा हुआ था द बक स्टॉप्स हियर। ये दुनिया के अजीम मुल्क और अजीम कौमें ये बात तय कर चुकी है। अब ये पाकिस्तान में नॉनसेंस किस्म के ये आर्गूमेंट्स हमारे यहाँ ये जो पॉलिटिकल पार्टीज एक दूसरे के साथ करती है, जी फलाना जिम्मेदार है, फलाना जिम्मेदार है, नहीं। द बक स्टॉप्स हियर। जो भी गवर्नमेंट ऑफ द डे है, चाहे वो नून लीग है, पीपल्स पार्टी, कोई भी है, whoever he or she is, वो जिम्मेदार है, उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी होगी। हाँ, कुछ ऐसे इश्यूज जरूर है जो बहुत क्रॉनिक इश्यूज हैं, जिनके वाकई रूट्स, जैसे पहले ओवैस साहब ने भी और शहजाद साहब ने जिक्र किया कि बहुत पुराने रूट्स हैं, कोई मसला 30 साल पुराना है, कोई 50 साल पुराना है, बट आपने या तो आप उस मसले के ऊपर अपनी परफॉर्मेंस रिपोर्ट रखे कौम के सामने। यहाँ ये मसला इतना और पुराना इन्होंने था। वादा भी, सॉरी आपको इंटरप्ट कर रहा हूं, इमरान खान साहब की जानिब से वादा भी किया गया था कि हर 3 महीने के बाद हम जो डिफरेंट मिनिस्टर्स होंगे, डिफरेंट मिनिस्ट्रीज होंगी, उनसे उनकी agreement sign हुए थे। हाँ, रिपोर्ट्स भी हाँ। हम सबके सामने रखा करेंगे, लेकिन वो उस पर अमल दरामद नहीं तो होगी। मेरा ख्याल है अब ये उस्मान बुज़दार, मेतला साहब, उस्मान बुज़दार इज अ डिजास्टर। खुदा का वास्ता है, ही इज अ डिजास्टर मैन। आप बजिद हैं, आपने 12 करोड़ लोगों के पंजाब के, आपने उनकी बलि चढ़ा दी अपनी ख्वाहिश के ऊपर, आपने बलिदान दे दिया अपनी अना के ऊपर कि आपकी अना है कि उस्मान बुज़दार ने रहना है। भाड़ में जाए 12 करोड़ लोग पंजाब के, भाड़ में जाए पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा, बर्बाद हो जाइए, पीछे चला जाए, चाहे 10 साल 15 साल, लोगों के अरमानों पर पानी फिर जाए। बस मैंने कह दिया ना, मैं इमरान खान का रहना है, बुज़दार ने तो रहना है, ये वसीम अकरम प्लस है, तो बस करे सरबर सजूद हो जाए कि हाँ वसीम अकरम प्लस है। मैंने कह दिया कि महमूद खान ने रहना है, तो हाँ रहना है महमूद खान ने, भाड़ में जाए 2.5-3 करोड़ का खैबर पख्तूनख्वा। आप जिम्मेदार हैं, आपने लगाई है टीम, आप सिलेक्टर है टीम के। अब आप ये एक्सक्यूज नहीं दे सकते कि मेरी टीम जो है वो अच्छी नहीं थी, टीम बुरी नहीं थी। अच्छा टीम, आपने अगर असद उमर जैसे पोस्टर बॉय को, जिसको आप अपना एडम स्मिथ कहते थे, को बाबाए मैशत होगा पीटीआई का, आपने उसको हटा दिया, किसी ने रोका आपको? जुल्फी बुखारी आपका दोस्त था, आपने उसको हटा दिया, किसी ने रोका आपको? आपने शेख रशीद की मिनिस्ट्री चेंज की, आपने और ताकतवर लोगों की मिनिस्ट्री चेंज की, तो आप बदल देते, बाकी टीम भी करते रही शफल, किसने आपको मना किया? याद रखिएगा, हिस्ट्री डज नॉट रिमेंबर एक्सक्यूजेस। तारीख आपको सिर्फ एक जुमले में लिखेगी कि आप कामयाब थे या आप नाकाम थे। हिस्ट्री आपके स्टूपिड या नॉनसेंस किस्म के बहानों को, जवाजों को नहीं तस्लीम करेगी कि फला काम नहीं हुआ तो उसकी वजह फला थी। बिल्कुल सही आप वैस साहब ने पॉइंट आउट किया, डॉक्टर इशरत हुसैन साहब को। वो जैसे कुदरतुल्लाह शहाब के बारे में कहा जाता था ना कि जब भी इनकलाब आता है कुदरतुल्लाह शहाब आता है। ये जब भी रिफॉर्म्स आते हैं इस मुल्क में तो उसमें डॉक्टर इशरत हुसैन साहब घुसे हुए होते हैं, बर्बाद कर दिया। एक कमेटी बनी थी, टास्क फोर्स इमरान खान साहब ने बनाई डॉक्टर इशरत हुसैन साहब की सरबराही में, जिसने सिविल सर्विसेज रिफॉर्म लेके आना था। वो पंजाबी में कहते ना कि गिट्टो जोड़ों में, इस मुल्क के गिट्टो जोड़ों में बैठा हुआ था इस मुल्क का ये बाबू कॉलोनियल जो बाकियात है इस मुल्क की, उसको बदलना था। इशरत हुसैन ने क्या किया? वो जो कमेटी थी उस, अब जरा आप सोच देखें, यानी सोच ही एक बंदे की बदल गई इख्तिदार में आते साथ ही, जो 25 साल की सोच थी। जो कमेटी बनाई उस कमेटी के 70% जो मेंबर्स थे वो हाजिर और रिटायर्ड सिविल सर्वेंट्स थे, जिनके खिलाफ इनकलाब लाना था उनको 70% उसमें रिप्रेजेंटेशन दे दी। वो खाब बिल्कुल अपने खिलाफ इनकलाब बिल्कुल लाई। सही है। और इसकी जिम्मेदारी आप कह रहे हैं इमरान खान साहब पर ही आयद होती है। शहजाद चौधरी साहब, शख्सी और मीडिया की आजादियों के हवाले से बहुत बात होती है, फॉरेन पॉलिसी पे आपने बहुत लिखा भी है, और इसी तरह से ह्यूमन राइट्स को भी आप एनालाइज करते रहते हैं। आप समझते हैं कि शख्सी और मीडिया की आजादियां कर्ब हुई हैं? यार ये तो आप बताएंगे, आप मीडिया के लोग हैं तीनों, सो आई हैव टू डिपेंड ऑन यू पीपल कि आप लोग क्या समझते हैं। और मुझे मेरी हद तक, अब शायद मुझे आप रिप्रेजेंटेटिव ना समझें मीडिया के अंदर, लेकिन ये है कि मुझे तो ना किसी ने आज तक गाइड किया है, ना मुझे किसी ने फीड किया है, ना मुझे किसी ने रोका है, ना मुझे किसी ने कोई नाराजगी का इजहार किया है। आप बहुत शानदार राइटर हैं सर, आप एक पेपर में लिखते भी।
میں جو لکھتا ہوں اپنی مرضی سے لکھتا ہوں, جو کہتا ہوں مرضی سے کہتا ہوں, جس طرح سوچتا ہوں اس طرح لکھتا ہوں. مجھے تو آج تک نہ کوئی, اور اسٹارٹنگ فرام 2009 when I started to write, 2008 rather, 2008 کا اینڈ تھا, نومبر میں نے لکھنا شروع کیا, اور اب 2021 آ گیا, 13 سال ہونے کو ہے. مجھے آج تک کسی نے, نہ کسی اخبار کے نمائندے نے, میں نے چینل پہ بھی کام کیا, نہ مجھے کسی چینل سے کبھی ایڈوائز ملی. Never. I have never. I don't know. For me, it has been a very free media. بالکل صحیح, بالکل صحیح ہے. اچھا, بریف سا کامنٹ مجھے ایک اور ٹاپک پر بھی ریکوائرڈ ہے, دیٹ از اپوزیشنز پرفارمنس. اپوزیشن کی پرفارمنس پچھلے 3 سالوں میں کیسی رہی؟ مجھ سے پوچھ رہے ہیں؟ جی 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 جی. اچھا, میرا خیال ہے کہ اپوزیشن کی پرفارمنس ویسی ہی رہی جیسے گورنمنٹ کی ہے. جیسے میں نے آپ سے کہا کہ اگر پی ایم ایل این گورنمنٹ میں ہوتی یا پی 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 گورنمنٹ میں ہوتی تو ایگزیکٹلی یہی کچھ ہوتا جو آج ہو رہا ہے یہ پچھلے 3 سالوں میں. تو میں کوئی فرق, میں ویری کلوزلی واچ پی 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 گورنمنٹ. 2008 میں وہ آئے تو میں پھر ان سے کچھ تعلق بھی رہا میرا تھوڑا بہت, جب میں امبیسڈر تھا, سفیر تھا, تو اس کے اندر بھی میں ان کے دور حکومت میں کچھ دیر کے لیے. تو وہ یہ ہے کہ میں نے تو, مجھے کوئی تبدیلی کسی قسم کی کوئی چیز تبدیل ہوتی نظر نہیں آئی. اور یہی سب سے بڑا المیہ مجھے نظر آتا ہے ہمارے پورے سیاسی نظام کا. لوگ, ہم جب سیاسی نظام کی بات کرتے ہیں تو انفارچونیٹلی وہ پھر ہمارا جو پرانا تعلق ہے فوج کے ساتھ یا ایئر فورس کے ساتھ وہ سامنے آ جاتا ہے جی کہ یہ تو فوجی لوگ ہیں, اس طرح کی بات رکھتے ہیں. میں سمجھتا ہوں پولیٹیکل سسٹم کے اندر کچھ چینجز کرنے کی ضرورت ہے. اس سٹرکچر کو چینج کریں, اس کو دیکھیں, شاید اس سے کوئی بہتر پروڈکٹ پیدا ہو جائے. جب تک آپ کے یہاں بہتر پروڈکٹ نہیں آئے گی اس وقت تک آپ کا نظام صحیح طریقے سے بن ہی نہیں سکتا کوئی بھی. بالکل صحیح ہے, بالکل. ویس توحید صاحب, پیمڈا کے حوالے سے سارا میڈیا اس راپا احتجاج ہے. فواد چودھری صاحب دعوے کرتے نظر آتے ہیں کہ تمام میڈیا ہاؤسز یا میڈیا کی تنظیمیں ان کے ساتھ اتفاق کرتی ہیں کہ پیمڈا کا جو قانون ہے وہ لاگو ہونا چاہیے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت کی جانب سے میڈیا کو کنٹرول کرنے کی کوشش ہے؟ دیکھیے, پاکستان ڈیولپمنٹ میڈیا اتھارٹی جو ہے اس پہ ہمارے تحفظات ہیں. اس سے پہلے بھی جب یہ فواد چودھری صاحب آئے تھے ان سے ہمارے بہت سے تعلقات ہیں. پرسی تھنک کہ وہ ایک بہت ہی لبرل پروگریسو آدمی ہیں اور ان کے ویوز کی ہم ان معاملات میں بہت قدر بھی کرتے ہیں. لیکن یہ جہاں تک معاملہ ہے پاکستان میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا, یہ نہ تو اس پہ کنسلٹیشن ہوئی ہے, اور ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ انٹرٹینمنٹ اور سوشل میڈیا اور پرنٹ میڈیا, الیکٹرانک میڈیا, یہ سب ایک ہی چھڑی سے یہ ہانکنا چاہ رہے ہیں بغیر ہمارے آپ کے کنسلٹیشن کے, بغیر اس کے اندر ترامیم کے. یہ کون سا طریقہ ہے؟ یہ ان کو سمجھنا چاہیے, جو میرے خیال میں سمجھنے سے قاصر ہیں ہمارے ادارے بھی اور ہماری حکومت بھی. اور یہی حکومت تھی, اس سے ماضی بھی حکومتوں کا بھی یہی طور طریقے رہے ہیں, چاہے وہ نواز شریف صاحب کی حکومت ہو. پیپلز پارٹی میں کچھ تھوڑا بہت ظاہری بات ہے کہ ان کی برداشت جو ہے وہ ان سے بہتر ہے نون لیگ سے. میں یہ سمجھتا ہوں شاید کہ سائبر اسپیس کی جو انقلاب ہے اس سائبر اسپیس میں آپ کو اپنی اسپیس تلاش کرنی چاہیے, نہ کہ سائبر اسپیس کو آپ قید کرنے کی سوچیں. آج کل کے زمانے میں آپ قید نہیں کر سکتے. بالکل صحیح. ایک روز بی بی سی آپ کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے, دوسرے روز بی بی سی جو آپ کے لیے برا ہوتا ہے. ایک روز آپ کے لیے واشنگٹن پوسٹ جو ہوتا ہے وہ پاکستان کے خلاف ہوتا ہے, دوسرے روز اچھا ہوتا ہے. یہ ریئیکشنری جو آپ کے اعمال ہیں وہ آپ کی اسپیس کو مزید جو ہے وہ تنگ کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ضروری ہے کہ سائبر اسپیس کے اندر ہمارے ادارے بھی, ہماری حکومت بھی اور جو لوگ ہیں وہ اپنی اسپیس کریں, نہ کہ ایکس وائی زی کو قید کرنے کی. بالکل صحیح ہو گیا, بالکل ٹھیک ہو گیا. کو اگر آپ قید کرنے کی کوشش کریں گے تو آپ خود معاشرے کے اندر اس کے معاشرے کا جو سانس ہے اس کو گھوٹنے کی کوشش کریں گے, مشکلات پیدا ہوں گی حکومت کے لیے. بالکل ٹھیک ہے, ٹائم ختم ہو رہا ہے. امیر عباس صاحب بریف سا کمنٹ کر دیجئے کہ میڈیا میں یہ تاثر ہے کہ پی ٹی آئی کی حکومت مسلسل میڈیا کو ٹف ٹائم دے رہی ہے اور مسلسل پابندیاں انٹروڈیوس کرواتی چلی جا رہی ہے. ایک آپ کی اجازت سے شارٹ کامنٹ لوکل گورنمنٹ سسٹم پہ, چونکہ دونوں مہمانوں نے بات کی. مجھے سب سے زیادہ جس چیز نے مایوس کیا عمران خان صاحب سے وہ یہ کہ عمران خان صاحب سب سے بڑے سپورٹر تھے لوکل گورنمنٹ سسٹم کے. اس ملک میں سب سے بڑا ایڈوکیٹ تھا لوکل گورنمنٹ سسٹم کا عمران خان, لیکن اس عمران خان کی حکومت نے پنجاب میں
2018 में आने के बाद शब खून मारा एक इलेक्टेड लोकल गवर्नमेंट पर, और वो 3 मीडिया साल को से टफ टाइम दिया जा रहा है, मीडिया को टफ टाइम दिया है, जा रहा है। कुछ इश्यूज हैं, मैं ये नहीं सर्टनली कह सकता कि ये किस तरफ से आ रहे हैं, बट कुछ इश्यूज हैं। उतने फेवरेबल हालात नहीं है जितना होना चाहिए, जो हम इमरान खान साहब से, चूंकि वो, और मैं आपको बताऊं, इमरान खान वाहिद लीडर है आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ, यानी अपने काउंटर पार्ट्स में से जो कॉन्टेम्पररी लीडर्स है, कि जिनमें पहले बहुत बर्दाश्त थी, जो फेस करते हैं, वो डिक्टेट नहीं करते कभी सवाल किसी से। मुझे भी उनका इंटरव्यू करने के इत्तेफाक हुआ, वो कभी आपसे नहीं कहेंगे कि आपने ये बात करनी है, ये नहीं करनी है, लेकिन एक ऐसा लीडर है कि उसके दौर में पेमडा के कानून को तो कहा जा रहा है कि मार्शल लॉज में भी इस तरह का कानून नहीं आया। देखिए, उस कानून की सबसे बड़ी खामी ये है मेतला साहब, सबसे बड़ी खामी ये है, मैं भी छोटा सा तालिब इल्म हूं, हम्बल सा स्टूडेंट हूं, आपने बड़ा अर्सा रिपोर्टिंग भी की, अब एंकरिंग कर रहे हैं, उवैस साहब तो बहुत बड़ा नाम है, हम तीनों में से तो मेरा नहीं ख्याल किसी के सामने भी ये ड्राफ्ट आया हो और हमें पता हो कि ड्राफ्ट जो है इसके ऊपर बात होनी चाहिए। आप बहुत अच्छा काम कर रहे होंगे, ये बहुत जबरदस्त कानून होगा, बट अगर आप उसको विदाउट कंसल्टेशन और एक्सटेंडेड ब्रॉड कंसल्टेशन के बगैर लाएंगे तो उसके अंदर लोग कहेंगे कि देयर इज समथिंग फिशी। बिल्कुल सही है। अमीर अब्बास साहब, शहजाद चौधरी साहब, अवैस तौहीद साहब, आप तीनों के वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। मीडिया के हवाले से बिल्कुल पाबंदियां इस हुकूमत में बहुत ज्यादा फेस करना पड़ी, और सहाफियों पर तशद्दुद भी हुआ और भी बड़े सारे मामला हुए, सेंसरशिप के भी इशूज रहे हैं, और इस सब का फायदा हुकूमत को हुआ है। और ये भी इल्जाम लगता रहा है कि ये तमाम पाबंदियां हुकूमत के फायदे में ही जाती रही है। आप तीनों के वक्त का अगेन बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात होगी। कल तक के लिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।